बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स के एक न्यू व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि पंजाब की क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट यानी सीसीडी वो क्राइम कंट्रोल करने के लिए है या खुद से खुद साख्ता जाली मुकाबले और मुबैना तौर पर फेक इनकाउंटर्स के मुर्तकिब होने वाला एक इदारा है। आज उन्होंने जो सरगोदा में किया, जिसके बारे में जो इतलात आ रही है वो है कि फैसल शफकत भट्टी सीसीडी के मुकाबले में जाबहक हुए हैं। इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और ये आप याद रखिएगा कि ये सीसीडी एक दिन मरियम नवाज गवर्नमेंट के लिए और खुसूसन मरियम नवाज के लिए गले की हड्डी बनेगी, और ऐसी गले की हड्डी बनेगी कि ना वो निगल सकेगी और ना तूक सकेगी। इसकी जो डिटेल्स हैं, जो हैरानकुन इंकशाफात हैं, वो इतने खौफनाक है। अब तो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी एक रिपोर्ट में कह दिया है कि सीसीडी जो कर रही है ये ना आईन इजाज़त देती है ना कानून इजाज़त देती है। लेकिन इस सब के बरक्स मरियम नवाज तो बड़े मोतरफ है कि सीसीडी जो काम कर रही है उससे क्राइम कंट्रोल हुआ है, जराइम में कमी आई है। लेकिन हकाइक जो है वो इसके बरक्स हैं। जो रिपोर्ट्स मैंने ली है और जो डिटेल्स मेरे सामने हैं, इसमें अगर आप देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि सीसीडी मुबैना तौर पर कितने गैर कानूनी मावराए अदालत केसेस, फेक इनकाउंटर्स और जाली मुकाबलों में उनके जो भी निशाना बन जाता है वो हो जाता है। इस तरह अगर आप उनके एफआईआर्स का मतन का हवाला दें या उसको रीड करें, जिस तरह ह्यूमन राइट्स कमीशन ने अपने रिपोर्ट में कहा है, तो सबका मतन सेम ही है। इससे मालूम होता है कि एक ही स्क्रिप्ट दोहराया जा रहा है कि हमने मुलजिम को गिरफ्तार किया, मुलजिम के साथियों ने हम पर अटैक किया, हमने उन पर अटैक किया, उस मुलजिम के जो साथी थे वो फरार हो गए, लेकिन उस दौरान मुलजिम जो था वो जहाँ बहक हो गया। मतलब मज़े की स्क्रिप्टिंग है। इसके अलावा हम आपको जो कोहाट में वो हुआ है, कत्ल हुआ है लेडी डॉक्टर का, उसकी आपको डिटेल्स देंगे। पंजाब हुकूमत पर, पंजाब पुलिस पे तो हम ये कह रहे हैं, उन पर तनकीद भी कर रहे हैं, उनकी इस्लाह भी चाह रहे हैं, लेकिन कोहाट में जो हुआ है इसने तो सबको हैरान कर दिया। जो मुलजिमान है उसमें एक मुलजिम तो सोशल मीडिया पर लाइव आ रहा है और आप उनके चस्के देखे कि वो सिगरेट और धुआं और एक अलग स्टाइल के जैसे कोई पूछने वाला नहीं है। जिस तरह सीसीपीओ पेशावर है, वो उनके कुछ साथी, उनमें भी हमने देखा कि वो कहते हैं कि जी फलान डॉन है, फला गैंग है, हम सब के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं और हम सब के खिलाफ बिला इम्तियाज उनको अंजाम तक पहुंचा रहे हैं। तो जिस तरह सीसीडी है, इस तरह खैबर पख्तूनख्वा की भी कुछ हकाइक इस तरह है या कुछ मालूमात इस तरह है कि वो भी मुबैना तौर पर फेक इनकाउंटर्स और इस तरह के जाली और मावराए अदालत कत्ल में मुलविस हैं। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि कानून कब वो हरकत में आता है और जो कोहाट में लेडी डॉक्टर के कत्ल के मुलजिमान है उसको गिरफ्तार करते हैं, उसको हम ये हरगिज़ ही नहीं कहेंगे कि आप उनको फेक इनकाउंटर्स में मारें। हमारा मुतालबा ये है कि उसको कानून के तहत जो प्रोसेस है उससे गुजार के उसको सजा दें और इस तरह एक टेस्ट केस बनाएं कि कोई इस तरह की गैर कानूनी इकदाम ना करें और किसी को बिला जवाज कत्ल ना करें। इसकी डिटेल्स मैं आपको दूंगा। फिर हम सीसीडी और मरियम नवाज के लिए जो खतरा है उस पर भी बात करेंगे। कोहाट में क्या हुआ था कि एक तरफ वहाँ के जो लोग हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो दहशतगर्दी का शिकार हैं, एक तरफ जो हमारे अवाम है उनकी आपस में मसाइल हैं, और फिर हम इतने बहस हैं या हमारे अंदर इतना बर्दाश्त नहीं है कि हम छोटी छोटी चीज़ों पर भी बंदूक उठा लेते हैं और सीधा फायरिंग कर लेते हैं। ये लेडी डॉक्टर है महविश, वो ड्यूटी ख़त्म करने के बाद घर वापस जा रही थी कि डबल रोड पर नामालूम मुसर्रा अफराद ने इन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में वो मौका पर ही जा बहक हो गई, जबकि हमलावर फरार हो गए। इधर लेडी डॉक्टर महविश के कत्ल के खिलाफ यंग डॉक्टर एसोसिएशन ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए अस्पताल बंद करने का ऐलान कर दिया, जिसके नतीजे में मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अब आप इससे अंदाजा लगा लें कि जो खैबर पख्तूनख्वा उनकी गवर्नमेंट है वो कहते हैं कि जो दहशतगर्दी हो रही है या बॉर्डर पर जो सूरत हाल है वो वफाक और एस्टेब्लिशमेंट का काम है, लेकिन जो लॉ एंड ऑर्डर है, सूबे की सूरत हाल है, वो तो सूबाई हुकूमत और पुलिस का काम है ना। तो यहाँ पर ये पुलिस का एक टेस्ट केस है कि उन्होंने क्या करना है। फिर इसमें अगर आप
ملزمان کی شناخت کی بات کریں تو انہوں نے شناخت کر لی ہے. جو ڈی پی او کوہاٹ ہے شہباز الہی، انہوں نے کہا تھا کہ مختلف مقامات پر چاپے مارے گئے اور شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر چیکنگ کی جا رہی ہے. ڈی پی او نے یقین دہانی کرائی کہ مقتولہ ڈاکٹر مہوش کے اہل خانہ کو ہر ممکن انصاف فراہم کیا جائے گا. اور میڈیکل سپرنٹ ڈی ایچ کیو ہسپتال کے مطابق ڈاکٹر مہوش کا مبینہ طور پر ایک بیمار خاتون کے شوہر سے جھگڑا ہوا تھا اور جھگڑا کرنے والے شخص کو اسپتال میں تعینات پولیس کے حوالے کر دیا گیا تھا. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ جو پوسٹ مارٹم آئی ہے، اس پوسٹ مارٹم میں دل دہلانے والے اور سنسنی خیز انکشافات ہیں. پوسٹ مارٹم کے مطابق ڈاکٹر مہوش کو جسم کے مختلف حصوں پر 6 گولیاں لگی. گولیاں ہاتھ، سینے اور پیٹ میں لگی. گولیاں لگنے سے دل، پھیپھڑے، جگر اور گردے سمیت کئی اعضاء زخمی ہوئے. رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دل اور پھیپھڑے کی چوٹ ڈاکٹر مہوش کی موت کی وجہ بنی. خیال رہے کہ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈی ایچ کیو اسپتال کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر مہوش کا مبینہ طور پر ایک بیمار خاتون کے شوہر سے جھگڑا ہوا تھا اور جھگڑا کرنے والے شخص کو اسپتال میں تعینات پولیس کے حوالے کر دیا گیا تھا. دوسری جانب جو لیڈی ڈاکٹر مہوش حیات کے قتل کے خلاف ڈاکٹروں کا احتجاج جاری ہے. اگر آپ ان کے ملزمان کی شناخت کا دیکھیں، پوسٹ مارٹم کا دیکھیں، اور جو قتل ہے جس میں بتایا جا رہا ہے مبینہ طور پر کہ یہ ایک شخص تھا، وہ اپنی وائف کو لے کر آیا تھا اور ڈاکٹر مہوش نے ان کو کہا تھا کہ یہ لیڈی ایریا ہے، آپ باہر ویٹ کر لیں. اس پر تلخ کلامی ہوئی اور اس تلخ کلامی کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے باہر آ کے ان کو گولی مار دی. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کوہاٹ پولیس، ان کے جو ڈی پی او ہے، ان کا بیان بھی سامنے آیا ہے. یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ کیا کرتی ہے. اب ہم بات کریں گے جو آج سرگودا میں ہوا. سرگودا میں اگر آپ دیکھ لیں تو کہتے ہیں کہ تاریخ کا نام نہاد پولیس مقابلہ جو تھا وہ متنازع بن گیا. سی سی ڈی کے ہاتھوں مارے جانے والے فیصل شفقت بٹی کے بیٹے کی والد کے مارے جانے سے پہلے اور بعد کی جو ویڈیو ہے وہ بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے. ویڈیوز میں فیصل شفقت بٹی کا بیٹا بتا رہا ہے کہ والد کے پاس حفاظتی ضمانت تھی. انہیں سول کپڑوں میں ملبوس افراد نے اسلام آباد سے اغوا کیا اور بعد میں مقابلے میں مار دیا. ویڈیو میں فیصل شفقت بٹی کا بیٹا ان افراد کا نام بھی بتا رہا ہے جنہوں نے اس کے بقول والد کو اغوا کیا. یعنی کس طرح ایک بنانا ریپبلک اور جنگل کا قانون ہے کہ کوئی بھی آ جائیں آپ کو وہ اٹھا لیتا ہے. آپ کے پاس ضمانتی بیل بھی ہے اور پھر اس کے باوجود ایک سکرپٹ دہرائی جائے کہ ان کے ساتھی آئے تھے، ہم پہ فائرنگ کی اور پھر پولیس نے جوابی فائرنگ کی اور اس طرح ہوا. اس کے علاوہ اگر آپ اس کی جو تو ڈیٹیل دیکھ لیں تو وہ یہ ہے کہ سرگودا ڈویژن کا سب سے بڑا مبینہ ڈان، ان کو ڈان کہا جاتا تھا، ان کی جو تصاویریں ہیں جب یہ پاکستان میں تھا تو اس کی تصاویر شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی ہیں جو ابھی وزیر اعظم پاکستان ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ مبینہ طور پر پہلے آپ ان پارٹی کے لیے کام کرو اور پھر جب ہواؤں کا رخ بدل لیں تو پھر وہ آپ کو اس طرح جعلی مقابلے میں قتل کرا دیتے ہیں. اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہمارے ہاں کتنے ایسے لوگ ہیں جن پر فیک ایف آئی آر درج کی جاتی ہے کہ انہوں نے قتل کیا ہے، اور جب ہواؤں کا رخ بدلے گا تو مریم نواز کی جو ڈیٹیلز میں نے حاصل کی ہے، جو کم از کم 1000 کے قریب لوگ ہیں، تو جب سی سی ڈی اور نیب کے کیسز وہ تو خیر ایک الگ بحث ہے، لیکن جب سی سی ڈی کی کارروائی مریم نواز کے خلاف کھولی جائے گی تو پھر پتہ لگ جائے گا کہ مریم نواز نے کتنی بڑی غلطی کی ہے. اب تو سب ٹھیک ہے، اب جو چل رہا ہے وہ ٹھیک ہے. آپ اس کی اگر آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا خطرناک ہے، اگر آپ ہیومن رائٹس کمیشن کی جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹس ہیں وہ اگر آپ دیکھ لیں تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ 2025 کے 8 مہینوں کے دوران پنجاب بھر میں سی سی ڈی کی قیادت میں کم از کم 670 پولیس مقابلے کیے ہیں. اس میں 924 مشتبہ افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو منظم جرائم اور سنگین جرائم کو روکنے کے لیے بنائی گئی تھی، پنجاب کی سیاسی قیادت نے سی سی ڈی کی کارکردگی کو شہریوں کی جان، مال اور عزت کے تحفظ کے لیے
बड़ी कामयाबी के तौर पर सराहा। लेकिन यहाँ पर ऐसे भी लोग हैं, मैं आपको हवाला देता हूँ, एक इन्वेस्टिगेशन टीम थी, इन्होंने इस पर कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन की और उन्होंने लिखा आज़मा बुखारी साहिबा को भी, मरियम नवाज को भी, जो सीसीडी के सरबराह है उनको भी, चीफ सेक्रेटरी को भी, आईजी को भी, कि वो इस पर मालूमात दे कि जिन लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड ही नहीं था उसको आप कैसे मुकाबले में मार देते हैं और कैसे कह देते हैं कि इन पर संगीन नौयत के केसेस थे। तो उन्होंने वो प्रोग्राम ही रुकवा दिया फोन करके कि आप सीसीडी पे अब कोई बात ना करें। तो इस हद तक ये लोग ताकतवर हैं। मैं अगेन कह रहा हूं कि ये मरियम नवाज के लिए एक नया खतरा है। जो सीसीडी के राज है या गैर कानूनी ऑपरेशंस या उनकी खौफनाक हकीकत है, ये अब आया हो चुका है, ये अब मंजरेआम पर आ चुका है। अब आप इसको रोक नहीं सकते। जो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट में किया, जो दूसरे लोग सोशल मीडिया पर और मीडिया पर इस हवाले से प्रोग्राम कर रहे हैं, इससे ऐसा लग रहा है कि सीसीडी को यानी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट को जो क्राइम रोकने के लिए थी वो खुद कानूनी शिकन बन चुकी है। इस हवाले से आपने फैसला करना है और कमेंट सेक्शन में हमें बताना है कि जो सीसीडी है उसके किरदार को आप किस नजर से देखते हैं। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।